अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, बिलावल भुट्टो ने कहा कि जो पंजाब ने बिजली सस्ती करने का ऐलान किया है वो ऐसे ही है कि 2 माह का रिलीफ फिर 12 माह तकलीफ। मेरी समझ से बाहर है, ऐसे मंसूबे नहीं होने चाहिए। हम बिजली के हवाले से पायदार हल चाहते हैं। जबकि चीफ मिनिस्टर पंजाब का कहना है कि मुखालिफिन की परेशानी से हैरानी हुई, आवाम को रिलीफ कोई एहसान नहीं, हम बहुत जल्द सोलर पैनल प्रोग्राम भी शुरू कर रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि अगर ये सब कुछ अवाम को रिलीफ देने के लिए किया जा रहा है तो फिर इस पर इतनी बयानबाजी और सियासत क्यों है? देखो, ये फजूल बातें करने, जुमलेबाजी, जुगतबाजी, झूठ, मुनाफकत, दिस इज व्हाट आवर पॉलिटिक्स इज। अब ये आखिरी जुमला जो आपके सवाल का है, तो बकौल बिलावल हम बिजली के हवाले से पायदार हल चाहते हैं और तुमने तो बेड़ा गर्क किया है। सोलर पैनल वगैरह, देखो महंगी बिजली और आईपीपीस का ये फ्रॉड, ये धोखा, ये ठगी और ये इनके ये जो मुआहदे हैं सारे के सारे, तो पीपीपी और नून लीग जिम्मेदार हैं। तीसरा तो बंदा ही कोई नहीं, तीसरी जमात ही कोई नहीं। लेकिन पाकिस्तान बड़ा अजीबो गरीब सा मुल्क है और यही वो हरकत हैं, यही वो हरबे हैं, यही वो चतर चालाकियां हैं जिनके नतीजे में 77 साल के बाद पाकिस्तान आज वहां खड़ा है जिसका तसव्वुर करके आदमी लर्ज उठता है। जो आपसे अलहदा हुए, इकोनॉमिक कंडीशंस उनकी बेहतर हैं। हिंदुस्तान की सूरत हाल देख लो, जिसकी आबादी अल्लाह माफ करे गिने नहीं जाते वो। तो ये दोनों पार्टीज जो हैं, ये दे आर रिस्पॉन्सिबल। ये नून लीग की तबाही की वजह क्या है? ये जो अब जीटी रोड पे भी खाली दिखाई देती है जी। पीपल्स पार्टी कभी थी चारों सूबों की जंजीर, अब वो सिंध तक सिकुड़ के रह गई है और ये सुकड़ाव बढ़ता चला जाएगा। तो कुछ भी नहीं है यार। ये पिछले दिनों एक बेटे ने बाप को कत्ल करवाया, बाप को। मुल्क को मादरे वतन कहते हैं, मां को। उस बेटे ने बाप को कत्ल करवाया करोड़ों रुपया दे के और फिर उसी बाप का जनाजा पढ़ाया रो रो के। ये वो हैं जो तबाह बर्बाद करके लोगों को अब कहते हैं कि हम बिजली के हवाले से पायदार हल। उस पायदार हल में भी वारदातें होंगी। सोलर पैनल्स बाहर लगा लेंगे, फैक्ट्री को यहां लगा लेंगे, कुछ वो कर लेंगे, वो कुछ भी नहीं है। टोटल झूठ है, ए टू जी, फजूल बात है। ठीक। पूरा मुल्क 77 साल में खुदा का खौफ करो, रिवर्स में गए हो। पाकिस्तान जब बना हमने किसी का 1 रुपया नहीं देना था, हजारों लाखों खानदान बर्बाद हो गए। वो इस दिन के लिए बर्बाद हुए थे। एक फिल्म थी हमारे बचपन में, करतार सिंह, वो पार्टीशन के हवाले से बनी हुई है फिल्म है। जब लुटे पुटे काफले, बेटियां लुटा के, माएं बहनें बीवियां लुटा के, बच्चे कत्ल करवा के पाकिस्तान की सरहद में पहुंचते हैं, तो एक दरवेश उन्होंने बनाया हुआ फिल्म में, वो गाना गाता है, आज मुक गई है गमा वाली शाम। मुझे तो नहीं लगता पाकिस्तान में इन 10, 20, 50 सियासी टाइप खानदानों के अलावा गमा वाली शाम तो नहीं मुकी किसी। छोड़ो, 2 महीने का रिलीफ, 2 महीने का रिलीफ क्या है? अब हम प्रैक्टिकली रात को पंखे तक की जरूरत नहीं पड़ती। आप अंदाजा लगाओ क्या सूरत हाल होगी, रातें सुकड़ती जाएंगी। कौन एसी चलाएगा इस मौसम में? मुझे बता दो। कंजम्पशन वैसे ही, ये 2 माह का ड्रामा है, ये भी ड्रामा है, वो भी ड्रामा कर रहे हैं, ये भी, और दोनों ही जिम्मेदार हैं। जो रिलीफ देने के दावेदार हैं वो भी और पीपल्स पार्टी भी, ये 2 जिम्मेदारान हैं। और एक बंदा को पता नहीं कौन कहता हमने मुआहदा नहीं दिखाना, और ये पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश का मुआहदा है। इनको कोई नहीं पूछता भाई, ये कमाल है। फिर भुट्टो याद आता है,
کہ تبدیلی کے لیے کرو کچھ ورنہ تبدیلی لانے کے لیے کخ باقی نہیں بچے گا. اتنا بڑا جھوٹ. مطلب دائمی حل چاہتے ہیں اور دائمی پرابلم تمہارا دیا ہوا ہے. اب انہوں نے آگے ملک کو کہاں پہنچانا ہے مجھے نہیں پتا. اس سے آگے میرے اندھیرا چھا جاتا ہے. چلو ٹھیک ہے حسن صاحب آگے چلتے ہیں. ٹی وی رپورٹس کے مطابق گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ جو حالات چل رہے ہیں کچھ عرصے کے لیے سیاست منجمد کر دی جائے. سیاستدانوں کو سیاست پر کچھ ماہ کے لیے پابندی لگا دینی چاہیے. کیا آپ کے خیال میں انہوں نے غیر سنجیدہ بات نہیں کی؟ نہیں غیر سنجیدہ بات مجھے نہیں پتا. ہر چیز کا ایک حوالہ ہوتا ہے, اس کا ایک ریفرنس ہوتا ہے, اس کا ایک تناظر ہوتا ہے. میں نہیں جانتا. ایک جملہ آپ نے کوٹ کر دیا تو ٹیسوری ایک ذہین آدمی ہے, بھلا آدمی ہے. میں ایک دو بار میری ملاقات ہے ان سے. لیکن یہ فضول بات ہے کہ سیاستدانوں کو سیاست پہ کچھ ماہ کے لیے پابندی لگا دینی چاہیے. یہ کیا, یہ لغو سی بات لگتی ہے. مجھے کتنے سال ہو گئے یہ لکھتے ہوئے کہ اس ملک میں سیاست کو سیز کر دو جب تک ایک نئی نسل جوان نہیں ہوتی. بتاؤ مجھے. لیکن یہاں پرابلم ہے. محروم گھروں کے, محروم پسے ہوئے, ایکسپلائٹ ہوئے طبقات کے لوگ بھی اگر کہیں زندگی میں آگے نکل جاتے ہیں ان کا اپنے طبقے سے تعلق ہی ختم ہو جاتا ہے. میں نے کہا تھا نا, ان کی پھر کوشش ہوتی ہے کہ وہ تیاں پتراں دے بیاہ بھی ہوتے ہون, فلاں ہون بھی. ان کے اندر خون پتہ نہیں کس قسم کے ہوتے ہیں. میں کتنے سال سے کہہ رہا ہوں کہ 15 سال کے لیے سیاست سیز کر دو جب تک تم ایک نئی نسل, ایک نئی تھنکنگ کے ساتھ ایک نئے انوائرمنٹ میں پروان نہیں چڑھاتے. کخ نہیں ہونا یہاں. بنیادی جوہری تبدیلیاں کب سے پیٹ رہا ہوں میں. چند سالوں کے تو آپ بھی مریم گواہ. تو میرے تو پچھلے 30 سال کے کالموں میں مشتمل کتابیں ہیں. نہیں ہونا. میں کب سے کہہ رہا ہوں. اور بد سے بدتر ہوتا نظر بھی آ رہا ہے. پھر بات سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں کو. یہ نہیں ہونا. پاکستان کا سیاستدان ہے ہی نہیں ان حالات میں بھی. جب لوگوں پہ بڑے بڑے کٹس لگ رہے ہیں, زندگی عذاب ہو گئی ہے, ان کی تزئینوں اور عائشیں بند نہیں ہوتی, ان کے ٹی اے ڈی اے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. سارا کچھ کبھی غور کیا ہے تم نے ان کے اندر کتنی بے رحمی اور سفاکی ہے؟ اور ان کے پاس جواز بھی ہوگا. جواز تو قاتل اور ریپسٹ کے پاس بھی ہوتا ہے. یہ جون جولائی کی گرمی میں جب لوگ بلک رہے ہیں, یہ ٹائیاں سوٹ چڑھاتے, ان کو غیر سنجیدہ بات نہیں ہے. بات ہے مکانہ ہے. کچھ ماہ کے لیے کیا مطلب ہے؟ کروڑوں بچہ بار لاوارث. ایک مجھے بعض اوقات اپنا ملک ایک ایسا بچے کی طرح لگتا ہے جس کی پیدائش کے چند گھنٹے, چند مہینے بعد زلزلہ آیا, ماں باپ مر گئے اور وہ سڑکوں پہ دھکے کھاتا ہوا کبھی جرائم کی طرف نکل جاتا ہے, کبھی ایکسپلائٹیشن کی طرف نکل جاتا ہے, ایکسپلائٹ ہو جاتا ہے, فلانا ہو جاتا ہے, ٹمکانا ہو جاتا ہے. اخلاقی طور پہ جتنی گراوٹ, 3 لفظ میں ہمیشہ کڑتا ہوں. میرا ذاتی اس میں کیا لینا دینا ہے. اسلامی, خدا کا نام لو, دین کامل, اسلامی, جمہوریہ. جمہور کہتے ہیں عوام کو, عوام کا حال دیکھ لو. یہ جمہوریہ بھی ہے, اسلامی بھی ہے, اور پاکیزگی کے بھی ماشاءاللہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں. چھوڑو یہ آئی پی پیز کے معاہدے کرنے والے, یہ آج بھی تمہیں لیڈ کر رہے ہیں. ہم بھی بڑے ڈھیٹ ہیں. چلیں ٹھیک ہے حسن صاحب.